देखें दुआ, एक तो रिलीफ कल जो आमिर भी उसका जिक्र कर रहे थे, जो खान साहब को नहीं बताया गया, वो मिल गया, बहुत बड़ा रिलीफ था, क्योंकि गवर्नमेंट ये समझ रही थी कि दूसरा ग्रुप जीत गया तो उसके बाद शायद वो मामला बहुत तब्दील हो जाएंगे। मुझे अगर से नहीं लगता इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, थोड़ा बहुत तो फ़र्क पड़ता है, जाहिर है। और ट्रंप साहब को उनकी इस्टेब्लिशमेंट जीतने दे, उनकी यही बड़ी कामयाबी होगी। उसके बाद वो बाकी चीज़ें तो बहुत बाद में आएंगी। वो ज़ाहिर है किसी मीडिया टॉक में सवाल ही हो सकता है ना उनसे कि जी अगर वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं कि जी वो इस तरह से हो रहा है, आपका एक दोस्त जेल में पड़ा हुआ है, तो वो कोई जवाब देंगे तो पता चलेगा उनसे कि उनका क्या मूड है। और ज़ाहिर है उससे तो उम्मीदें इनको नहीं लगानी चाहिए, लेकिन लीडर उनका चूँकि अब बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, इतनी देर से वो जेल में है, तो वो फिर उम्मीदें तो होती हैं, और वो बाहर वाले भी उम्मीदें तो दिला ही रहे होते हैं ना। तो बाकी तारीखें इसलिए दे देते हैं कि डेट तो अच्छी होती है, वो दे देनी चाहिए, उसमें हर्ज कोई नहीं है। वो नवाज शरीफ साहब की कितनी बार आपको याद होगा मेरे कायद के बारे में कहते थे जी बस अब आए, फिर इतनी डेट्स आ गई, फिर वो मेरे ख्याल को पता नहीं 31 फरवरी की भी डेट आई थी, वो चलता रहा उन दिनों, ये शुगल चल रहा था बहुत ज़्यादा। आजकल ये चल रहा है, ये हमारा चूँकि नसीब में लिखा गया कि इसी तरह से इस मुल्क में सियासत चलनी है और यही मामलात रहने हैं। इंटरनेशनल प्रेशर बिल्कुल है, ना लिया जाए अलहदा बात है। मुझे नहीं समझ आती कि वो प्रेशर कितनी देर तक ये इंटरनेशनल प्रेशर बर्दाश्त किया जा सकता है। ज़ाहिर है आप कान बंद नहीं कर सकते, आपके कान में आवाज़ जब पड़ना शुरू होती है तो फिर ज़ाहिर है वो एक के बाद दूसरी आवाज़ आती है। और ये भी फैक्ट है कि आखिरी वक्त तक जो हुक्मरान होते हैं वो बहुत मशहूर वो मजीद निज़ामी साहब मरहूम कहा करते थे कि हुक्मरान के 12 बज चुके होते हैं, लेकिन वो यही समझ रहा होता है कि अभी 11:15 बजे और ये बाकी 15 मिनट मेरे पास मौजूद है, मैं इसमें सब कुछ काबू कर लूँगा, जो कि नहीं काबू कर पाता वो। ये भी फैक्ट है, जो इक़्तिदार में आ जाता है वो जैसे भी आया हो, उसको लगता है ना कि अब मैंने हर हाल में अपने इक़्तिदार को बचाना है। अब सारी उम्मीदें जो, और बार बार मैं सुन भी रहा हूँ उस हवाले से ये बात भी करते हैं कि वो जो आइनी बेंच बनना है उस पे सारी उम्मीदें इस वक्त तो गवर्नमेंट ने लगाई हुई हैं, क्योंकि उससे पहले चीफ जस्टिस साहब ने आते ही ज़ाहिर मुनीब अख्तर साहब को उसमें डाल लिया था, तो वो एक तरह से उस वक्त तक तो उम्मीदें टूट गई थी कि ये क्या हो गया, क्योंकि जिसके लिए सारी कोशिश की और एक एक्ट में तरमीम करना पड़ी, वो फिर वहाँ बैठा हुआ वो शख्स हो, तो ज़ाहिर है वो तो बड़ा जहर लगता है, बुरा लगता है। जो गवर्नमेंट ये चाह रही होती है कि ये ना हो, तो उस वक्त तक। और फिर ये भी बात बड़े वो तवातुर से कही जा रही है ना कि वो असल काम तो आईनी बेंच ने करना है। ये तो आम लोगों के मुकदमे सुन रहे होंगे, इसलिए इससे फ़र्क कोई नहीं पड़ना। लेकिन अभी ये सब कुछ टू अर्ली है। सही। अभी मैं थोड़ी देर पहले देख रहा था कि वो जो दूसरी JIT बनी थी सानिया मॉल टाउन पे, उसके लिए बेंच बन गया लाहौर हाई कोर्ट में। मेरा गालिबन 7 रुकनी लिहाजा बना है वो बेंच, 7 रुकनी बेंच बन गया। मुझे नहीं समझ आई कि वो अचानक, क्योंकि इस मुल्क में कुछ भी अचानक नहीं होता बज़ाहिर, कुछ चीज़ें बैकग्राउंड में चल रही होती हैं तो इस तरह से होना शुरू होता है। बदकिस्मती से आपको पता है जजेस भी हमारे, अल्लाह का बड़ा करम है उन पे, वो जो एक माइंड सेट होता है, एक सोच होती है, उसके मुताबिक लेके चलना शुरू कर देते हैं, उससे हटते ही नहीं है वो। और सारे जजेस हमारे चीफ जस्टिस मैक्सिमम आए, इफ्तिखार चौधरी साहब से ये सिलसिला शुरू हुआ था जब वो बहुत ज़्यादा जुडिशल एक्टिविज्म हमने देखा, और वो हम हर दौर में देखते रहे। हर चीफ जस्टिस को ये अपना वो कारनामा करके गया, और एक चीफ जस्टिस वो जो आमिर बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि ये इस लेवल पे आप एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन इस लेवल पे जाना कि वो गाड़ी के शीशों पे और उसको रोकना और सारा करना। लेकिन मुझे उस चीफ जस्टिस पे भी हैरत हुई है, वो जो उस गाड़ी में बैठा हुआ था, उसको सर नहीं झुकाना चाहिए था। वो मुझे मंजर अच्छा नहीं लगा, सर उठा के जाना चाहिए था, जो मर्जी हो रहा था। तो बहरहाल ये अच्छी चीजें नहीं है, ये रिवायतें इतनी बुरी पड़ गई हैं कि ये बिल्कुल फैब्रिक
برباد کر دیں گی. میرا خیال ہے اس میں عمران خان صاحب کو بھی اپنی پارٹی کو یہ میسج دینا چاہیے کہ اس لیول پہ نہ جائیں, احتجاج ضرور کریں, اس سے آپ کو کوئی نہیں روکتا, اور وہ تو معاشرے ہی ایسے ہیں نا, وہاں پہ احتجاج کر لے آرام سے, کیونکہ وہاں نہ کوئی ایس ایچ او معطل کیا جا سکتا ہے, نہ وہاں دفعہ 144 لگائی جا سکتی ہے, لیکن مہذب طریقے سے احتجاج کریں, اس حد تک نہیں جانا چاہیے. یہ اس ملک کے لیے اور قوم کے لیے اچھی چیز نہیں ہے, جو ظاہر ہے مستقبل میں اور زیادہ نقصان ہے. صحیح. فیصل صاحب. اچھا دیکھیں, اگر یہ مان لیں کہ ڈیل ہوئی یا نہیں ہوئی, اگر ڈیل ہوگی تو کوئی عمران خان میں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کسی 5 اسٹار ہوٹل میں کوئی چارٹر آف ڈیموکریسی کی دستخط تو نہیں ہونے. ایسے اشارے مل رہے نا جس سے ہم نے آپ نے اندازہ کرنا ہے بھائی یہ ڈیل ہو گئی یا نہیں ہو گئی. تو جو اشارے مل رہے ہیں وہ تو اسی طرف جا رہے ہیں کہ ہاں رحمان ملک, چلے ایک ہی بات ہے, جو اشارے جو مل رہے ہیں وہ تو اسی طرف جا رہے ہیں نا کہ ان کے لیے جو آسانی پیدا ہو رہی ہے, اور جو ان کے لیے مشکلات کا دور تھا تحریک انصاف کو, اس کو جو ہے وہ نرم کیا جا رہا ہے. بہت آئیڈیل صورتحال نہیں ہو گئی تحریک انصاف کے لیے, لیکن یہ آگے اب یہ کہنا ہے کہ میرٹ پر عدالتیں فیصلہ دے رہی ہیں, جو زیادتی ہوئی تھی ان کا زیادتیوں کا ازالہ کر رہی ہیں. ہماری عدالتوں سے امید کرنا میرٹ پہ فیصلہ, یہ تو ایک عجیب سی مسئلہ کوئی بات ہے. یہ تو عدالتوں کو آپ اس عدالتوں پہ لوگوں کا کتنا اعتبار ہے, کتنا یقین ہے. وہ تو عامر صاحب بتاتے ہیں نا کہ وہ 149 نمبر پر ہے, تو وہ ان کا نمبر تو تبدیل نہیں ہو گیا عدالتوں کا, نمبر تو 149 ہی ہے. تو پھر وہ انصاف کہاں سے اچانک سے ان عدالتوں کے اندر آ گیا, جن عدالتوں میں کل صبح تک نہیں تھا, پرسوں تک نہیں تھا, تو اچانک سے کیسے انصاف آ گیا. جس طرح عدالتیں ہیں جس طرح فیصلہ دیتی ہیں اسی طرح ماضی میں بھی دیتی رہی ہیں. یہ کہنا کہ ابھی کر رہی ہیں یہ بھی غلط ہے, ماضی میں بھی اسی طرح جو ہوتا رہا ہے, ابھی بھی اسی طرح ہوتا رہا ہے, مستقبل میں بھی کوئی امکان نہیں ہے کہ کوئی بہتری کا راستہ شاید نکل آئے. تو اشارے تو یہی ہیں کہ عمران خان کے لیے جو ہے وہ آسانی پیدا ہو گئی. تو اب یہ جو حکومت کی پریشانی ہے وہ اپنی جگہ بجا ہے. اب وہ ایاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ 11:45 بج جاتے ہیں تو حکومت سمجھتی ہے کہ ابھی 11:45 بجے ہیں, لیکن 12 بج چکے ہوتے ہیں. پتہ نہیں حکومت کے 12 بجے یا 11:45 ہی ہیں, لیکن حکومت کو چاہیے کہ جن کے ساتھ ان کی ڈیل ہوئی تھی ان سے بات کریں. بھئی کیا ہے سارا آپ نے ہمیں اتنا جو استعمال کیا, ہمیں صورتحال کی وضاحت کرو. یہ کس طرح آپ ان کو تو کل تک کہتے تھے کہ ریاست پہ حملہ آور ہوئی ہے پارٹی, ریاست کی دشمن ہے. اپنی پوزیشن حکومت کو چاہیے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے وضاحت مانگے. اب یہ حکومت وزیر دفاع یہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ بھائی ایسا لگ رہا ہے کہ ڈیل ہو گئی. ان کی بات کا مفہوم تو یہ بھائی وزیر دفاع معلوم کرو نا یار, اور ہمیں ہی بتائیں کہ بھائی آپ نے کیا بات ہوئی, آپ کی قوم کو بھی بتائیں بھائی ہو گئی یہ بات. باقی پھر اگر بات ہو گئی تو بوریا بستر سمیٹیں چلے جائیں, فائدہ کیا ہے. نواز شریف صاحب تو چلے گئے, اور ڈیل ہوئی ہے تو کن شرائط پر ہوئی ہے نہیں ہوئی ہمیں تو نہیں پتا. اگر ہوئی ہے تو یہ وزیر دفاع کو چاہیے وہ ٹویٹ کرنے کے بجائے جو ہے حوالے واقعی جو ہے وہ قوم کے سامنے رکھیں, بتائیں کہ بھئی ہمیں تو انہوں نے استعمال کر لیا سب کچھ, ہم سے سارے کام لیے, اور آخر میں جو دوبارہ انہی سے ڈیل کرنی تھی. تو ہمیں یہ شفٹیں ہیں, کوئی اتنی حکومت کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن حکومت نے جو ہے کافی جو ہے وہ قربانی دی ہے اپنے جو پولیٹیکل کیپٹل کی. شاید جتنی نون لیگ نے اپنے اتنے سیاسی اثاثے کو قربان کیا ہے اس ڈیل کے, اپنی ڈیل کے لیے, شاید پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اتنی سیاسی قربانی جو ہے نا کسی نے جو ہے وہ نہیں دی ہوگی. آخر میں کیا ملا؟ اگر اس سارے کھیل میں اگر کوئی مظلوم ہے تو وہ پھر میرا خیال ہے نواز شریف صاحب ہیں. اگر کسی کے ساتھ سب سے زیادہ زیادتی ہوئی ہے تو وہ بیچارے نواز شریف کے ساتھ ہوئی, اور وہ زیادتی کسی اور نے نہیں کی. وہ زیادتی اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کی, وہ زیادتی عمران خان نے نہیں کی, وہ زیادتی ان کی پارٹی نے کی, اور ان لوگوں نے کی جو اس وقت بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر رہے تھے, اور اس ڈیل سے جو نواز شریف کو جو ہے مائنس کر دیا گیا. آج تک جو ہے وہ مائنس ہی ہے. صحیح. جی الیاس صاحب. دیکھیے گورنمنٹ تو ابھی اتنی ساری اس نے قربانیاں دیں. گورنمنٹ نے جبکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بھی جب بنائی گئی اس ٹائم بھی قربانیاں دینی شروع کر دی تاکہ ان کی ہر چیز مانتے گئے, ہر چیز. تو ظاہر ہے اب وہ یہ بھی اب دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال ہے موجودہ صورتحال میں ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کیا چیز پر نہیں عمل کیا, کس ایجنڈے پر نہیں کیا, جس طرح ان کی گورنمنٹ آئی جس ایجنڈے پر نہیں کیا. تو اب یہ صورتحال ساری دیکھتے ہوئے تو ان کو اب یہ تو پتہ ہے نا کہ اب نہیں ہوا ان کی عمل درآمد کیا, تو اب ظاہر ہے ان کو پتہ ہے کہ ڈیل تو دوسری سائڈ پر ہونا شروع ہو جائے گی. تو ظاہر ہے ریلیف ملے گا, جس طرح بھی ملے گا میرٹ پر ہوگا, جس طرح اس پر چلایا جا رہا ہے. تو اس مطابق جس طرح آہستہ آہستہ دیکھیں
फैसले इतनी जल्दी तेज़ी से, इनके भी तो इतनी जल्दी से तेज़ी से फैसले हुए थे, फिर एयरपोर्ट पर आके ही सारा कुछ उधर नादरा के सारा सिस्टम ही उधर ही आ गया था। जो डील होती तो फिर इस तरह की होती है डील, जिसमें नादरा का सारा सिस्टम एयरपोर्ट पर आता है, फिर सारा इस तरह, फिर काम खुद ब खुद होने लग जाते हैं। तो अगर नहीं होने होते तो काम लंबे लटके रहते हैं, जिस तरह देख रहे हैं अदालतों में केसेस चल रहे हैं जो है। तो आप देखें रिलीफ की ये जो है ना, ये नज़र आना शुरू करते हैं, आसार नज़र आना शुरू होते हैं, बादल छटना शुरू हो जाते हैं। तो वो सूरत हाल देखे पॉलिटिकल जो वर्कर्स हैं, जो लीडर्स हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे डील हो रहा है। अच्छा, जिनके लिए हो रहा होता है उनको नज़र नहीं आती ये चीज़, दूसरों को नजर आना शुरू हो जाती है। अरे आती है यार साहब, कैसे नहीं आती, शो नहीं करते, लेकिन शो नहीं करते वो उस टाइम, वो आंखों पर उन्होंने पट्टी चढ़ाई होती है उस टाइम। तो ये हमारे मुल्क में तो यही सिस्टम हर साल दराज से यही खेल खेला जा रहा है। इसको म्यूजिकल चेयर, आपके लिहाज साहब क्या ख्याल है, डील हुई है नहीं हुई है? आप बताएं ज्यादा अच्छा, आप ज्यादा बेहतर बता रहे थे। तो ये जो डील की बातें कर रहे हैं ना, तो ये वक्त के आने के साथ जो चीज़, असल जो चीज़ है वो है कि जो बानी चेयरमैन है वो जब निकलेंगे तो तब पता चलेगा कि डील हुई है कि सही हुई है। अभी तो जाहिर है, देखा जा रहा है, इसको कहेंगे इकोनॉमिक्स की ज़माने में मार्केट फोर्सेस काम कर रही हैं, क्योंकि किसी से काम भी बाज़ दफ़ा डील नहीं होती, तो काम मनवाना हो तो किसी को उसको दिखा दिया जाता है। वो मार्केट फोर्सेस काम करती हैं, तो इस तरह चीज़ें साथ चलती हैं, इसमें चीज़ों को काबू रखने के लिए किया जाता है। तो ये जो सारी है चीज़ें इस वक्त देखें, वक्त आने के साथ साथ ये जो है ये इसको खुलता जाएंगे। ये गुंजल जो बुने गए थे गुज़िश्ता 2-3 साल से, तो वो देखें आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगे, उसमें तमाम मामला क्लियर होंगे, आवाम फिर देखेगी कि क्या हो रहा है,